किसी को बताओ कि भाई नमाज पढ़ने का सही तरीका ये होता है। बहुत से लोग हैं कि नमाज पढ़ने के लिए खड़े हुए, रुकू में गए, जरा सा इशारा किया फिर खड़े होगा, सजदे के जरिए जरा सी जैसे चोंच मारते हैं उस तरीके से जमीन के ऊपर पेशानी टेकी फिर खड़ी कर ली। अब अगर किसी से कहो कि भाई ये तरीका जायज नहीं, इससे नमाज नहीं होती, तो जट कि जी हमारी नीयत सही है, अल्लाह कबूल करने वाला है, हमारी नीयत दुरुस्त है, नीयत दुरुस्त है तो इबादत भी दुरुस्त है। और कोई मसला बताओ, हज के अंदर हम रोज या हज के अंदर ये मसला कसरत से नजर आता है, किसी को बताओ भाई सही तरीका हज के अंदर ये होता है और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तरीका बताया है, इसके खिलाफ करोगे तो दम वाजिब हो जाएगा, गुनाह होगा। से लोग कह देते हैं जी हमें ये अली सब अल्लाह ताला सब कबूल करने वाला है, तो नमला मालूम बिन्नियात अमाल कदार वाला नियत पर है। इस वास्ते हमने अगर गलत भी कर लिया लेकिन नियत हमारी सही थी तो हो गया काम। ये बसा औकात जबानों पर ये बात आती रहती है। मेरे वालिद माजिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा हज में थे, तो हज में एक रुकन होता है, एक वाजिब है जमरात को कंकर मारना। आपने सुना होगा, जो गए हैं माशाल्लाह उन्होंने किया भी होगा, जिसको लोग शैतान को कंकरियां मारना कहते हैं। तो वो उसमें हुक्म यह है शरीयत का कि जब तक आदमी अपने पांव से चलकर जा सकता है जमरात तक, उस वक्त तक वो उसको खुद ही जाकर मारनी जरूरी है। दूसरे को अपना वकील और नायब बनाना जायज नहीं, जब तक कि आदमी खुद अपने पांव से चलकर जा सकता। कोई इतना बीमार हो कि अपने पांव से चलकर नहीं जा सकता, इतना बूढ़ा है कि चलकर नहीं जा सकता, फिर बेशक शरीयत ने इजाजत दी है भाई किसी और को अपना वकील बना दो, वो जाकर तुम्हारी तरफ से चलकर ही मार तो कहा कि मैं तो किसी को उस पर अल्लाह ने फरमाया कि भाई ऐसे तो करना जायज नहीं है, माशाल्लाह आप सेहतमंद है तो आपको खुद करनी चाहिए थी। उन्होंने कहा कि इनका अमाल बिन्नियात, अमाल क्या बता तो नियतों पर है, हमने कर वही क्या हो अल्लाह ताला कबूल करने वाला। तो ऐसा फरमाया जब ये बात है कि सिर्फ नियत से काम बन जाता है तो किसी को भेजने की जरूरत नहीं थी, आप यहीं से मार देते बैठे बैठे कि नमाज अमाल बिन्नियात। तो ये बड़ी जबरदस्त गलत फहमी लोगों में फैली हुई है कि गलत काम करके कहते हैं नमाज अमाल बिन्नियात। खूब समझ लीजिए, इस हदीस का मतलब ये नहीं कि गलत काम अगर सही नियत से किया जाए तो वो सही हो जाता है, ये मतलब नहीं। इसकी सारी सी मिसाल यूँ समझो कि जैसे कोई शख्स चोरी करे, डाका डाले किसी के माल पर, चोरी करे और दिल में नियत किया गरीबों में तकसीम करूंगा, सदका करूंगा, तो नियत अच्छी है बुरी है? सदका करते हैं, गरीबों की इमदाद करने की नियत तो बड़ी अच्छी है ना, लेकिन इस नियत की वजह से वो गलत काम सही नहीं हो जाएगा। जो गलत काम है वो गलत है, जो गुनाह है वो गुनाह है। गुनाह कितनी ही अच्छी नियत से क्यों ना किया जाए वो कभी भी जायज नहीं होता, वो गुनाह ही रहेगा, चाहे नियत कितनी अच्छी करे। एक साहब थे, अल्लाह ताला मग़फ़िरत कर इंतकाल हो गया, वो लोगों में एक दीनी रहनुमा की हैसियत से मशहूर थे। तो उनको किसी ने देख लिया सिनेमा से निकलते हुए, तो अब वो लोगों ने बड़ा तलाश किया, जनाब आपके दीनी रहनुमा है, आप सिनेमा से निकल रहे, सिनेमा से आ रहे, सिनेमा देखते हैं आप। तो उन्होंने जवाब में फरमाया कि भाई मैं सिनेमा इसलिए देखने आया था ताकि पता चले कि इसमें क्या खराबी होती है, तो इसकी खराबी देखने के लिए मैं सिनेमा देखता हूँ, मैंने देखा, तो इस वास्ते नियत मेरी थी इन्नमा अमालु बिन्नियात। तो ये उज़्र गुनाह बदतरज गुनाह वाली बात है।
کہ یاد رکھو کوئی بڑے سے برا سے کتنی اچھی سے اچھی نیت ہو وہ کسی گناہ کو جائز نہیں کر سکتی، گناہ کو حلال نہیں کر سکتی۔ جو چیز اللہ نے حرام کر دی وہ حرام، کتنی اچھی نیت سے کرو، جو گناہ کر دیا وہ گناہ کتنی اچھی نیت سے کرو، جو غلط کام ہے وہ غلط چاہے کتنی اچھی نیت سے کرو۔ لہذا جو عمل ہے اس کے ثواب ملنے کے، اس کا ثواب ملنے کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں، یاد رکھو ہمیشہ ایک اصول، کیا کہ وہ عمل جو کر رہے ہو وہ شریعت کے مطابق ہو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق۔ اگر عمل اس کے مطابق ہے تو پھر نیت معتبر ہوگی، اگر عمل اس کے مطابق نہیں تو نیت کا کچھ فائدہ نہیں۔ فائدہ اس وقت ہے جب کہ عمل ہو۔ قرآن حدیث میں کہا انما الاعمال، اعمال پہلے چاہیے پھر نیت، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، تو پہلے عمل تو لاؤ، عمل ہوگا تو پھر نیت فائدہ دے گی، عمل نہیں تو نیت تنا دے سکتے کام چلے گا۔ جب تک عمل صحیح نہ ہو تو عمل کا صحیح ہونا پہلے قدم پر شرط ہے، صحیح ہو شریعت کے مطابق، سنت کے مطابق، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق، پھر نیت اچھی کرو گے تو ثواب ملے گا۔ لیکن جب عمل نہیں تو تنہا نیت سے وہ فائدہ حاصل نہیں ہو سکتا۔ آپ نیت یہ کر لو، نیت یہ کرو کہ آج مجھے لاہور جانا ہے اور بیٹھ جاؤ کوٹا جانے والی گاڑی میں، تو محض نیت کر لینے سے تم لاہور نہیں پہنچ جاؤ گے۔ اگر سو گئے صبح کو آنکھ کھلے گی تو ماشاءاللہ کوئی تو نظر آئے گا، لاہور تو پہنچ نہیں سکتے۔ کوئی کہا جی ہم نے حدیث میں پڑھا تھا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا تو نیت سے ہوتے ہیں، تو نیت ہم نے کوئی لاہور جانے کی تھی تو حماقت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ یہی حماقت ہے کہ آدمی کام غلط کرے اور نیت صحیح کر لے تو غلط کام نیت سے صحیح نہیں ہو جاتا۔ اور قرآن کریم نے فرمایا بڑی عجیب آیت ہے کہ قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا۔ قرآن کریم فرماتا ہے کہ کیا ہم تم کو بتائیں کہ اس کائنات میں سب سے زیادہ گھاٹے میں، سب سے زیادہ نقصان میں کون لوگ ہیں؟ فرمایا سب سے زیادہ گھاٹے اور نقصان میں وہ لوگ ہیں جن کے عمل دنیا کے اندر ضائع ہو گئے اور وہ سمجھتے رہے کہ ہم اچھا کام کر رہے ہیں، سمجھتے رہے کہ اچھا کام کر رہے ہیں لیکن عمل ضائع ہو گئے، سمجھتے رہے اچھا کام کر رہے ہیں کیوں؟ اس واسطے کی نیت غلط نہیں تھی، نیت صحیح تھی، لیکن راستہ وہ اختیار نہیں کیا یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا۔ جتنی بدعتیں ہیں، جتنی بدعات ہیں ان سب کا حال یہ جو لوگ بدعت میں مبتلا ہوتے ہیں وہ بسا اوقات بڑی اچھی نیت کرتے ہیں، نیت یہ کرتے ہیں کہ اللہ راضی ہو، نیت یہ کرتے ہیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم ہو، تکریم ہو، آپ سے محبت کا اظہار ہو، لیکن طریقہ وہ اختیار کر لیا جو طریقہ آپ کا بتایا ہوا نہیں، تو کیونکہ طریقہ وہ نہیں اختیار کیا جو جھوٹ بتایا تھا، اس وقت کی طرح نیت کرنے سے ثواب نہیں ملے گا۔ دیکھو اگر کوئی شخص جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اس کائنات میں کوئی بزرگ ہستی ہو سکتی ہے؟ کوئی نہیں۔ اور آپ کی تعظیم کتنے بڑے اجر و ثواب کا کام ہے، اتنی بڑی عبادت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور آپ کی محبت سے کوئی عبادت اس کی ہمسری نہیں کر سکتی۔
اتنی بڑی عظیم عبادت ہے. اس تعظیم کو کرتے ہوئے جا کر حضور کو سجدہ کر لے. نیت کیسی ہے؟